अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। फिर एक फर्क ये था कि फारसी आंधी को कुदरती आफत समझते थे, लेकिन मुसलमानों ने इस आंधी को अल्लाह की नेमत और गैबी मदद समझा। एक बार फिर मैदान जंग की सूरत हाल ऐसी हो गई कि उधर रुस्तम को और इधर साद बिन अबी वकास को पता ही न चल रहा था कि क्या हो रहा है और कौन किस पर गालिब आ रहा है। अलबत्ता रुस्तम ये महसूस कर रहा था कि उसके दाएं और बाएं पहलू गड़बड़ हो गए हैं और फौज की कोई तरतीब नहीं रही। रुस्तम के पास एक ताकत ऐसी थी जिस पर मुसलमानों के जोश जज्बे का कुछ असर नहीं हो रहा था और ये ताकत मुसलमानों को नुकसान पहुंचा रही थी। ये वो खास दस्ता था जो यज़दगर्द ने कुमक के तौर पर रुस्तम को भेजा था। इसका हर सवार ज़िरा पोश था। मुजाहिदीन की तलवार ज़िरा पर पड़ती थी तो बेकार उछलकर वापस आती थी। किसी कबीले के दो सरदारों ने देखा तो उन्होंने मुजाहिदीन को बताया कि वो गलत तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं। उनमें से एक सरदार ने एक ज़िरा पोश सवार की नाफ के नीचे बर्छी मारी तो बर्छी सवार की कमर में से भी पार हो गई। तुम्हें मालूम नहीं? उस सरदार ने मुजाहिदीन से कहा, ये ज़िरा नाफ तक ही है, ये सिर्फ सीने और पेट का ही बचाव कर सकती है। तुम इसकी नाफ के नीचे बर्छी मारो या तलवार बर्छी की तरह इस्तेमाल करो। इसके बाद मुजाहिदीन ने यही तरीका इख्तियार किया और ज़िरा पोश सवारों को गिराना शुरू कर दिया। आंधी की शिद्दत में कमी आ गई और आहिस्ता आहिस्ता आंधी कम होती गई। फिर फजा साफ होने लगी और नजर कुछ दूर तक काम करने लगी। तब देखा कि फारसियों का खासा नुकसान हो चुका था और उनकी कोई तरतीब नहीं रही थी। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास की तरफ से ये पैगाम आया कि दबाव जारी रखो और रुस्तम तक पहुंचो। ये पैगाम जब कैका तक पहुंचा तो उसने अपने कबीले के कुछ मुंतखब मुजाहिदीन को साथ लिया और उस तरफ चल पड़े जिस तरफ उन्हें रुस्तम की मौजूदगी का शक था। इन मुजाहिदीन को ज्यादा दूर न जाना पड़ा। उन्हें रुस्तम की तख्त बरदार बग्गी नजर आ गई, लेकिन रुस्तम तख्त पर नहीं था। उस वक्त फारस की फौज के पांव उखड़ चुके थे। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास की तरफ से पैगाम आया कि पुल की तरफ देखो, फारसी भाग रहे हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और मुसन्ना बिन हारिसा की दानिशमंदी उस वक्त सामने आई जब फारसी पसपा होने के लिए पुल पर हुजूम किए हुए थे। घोड़े और इंसान आपस में इस तरह फंस गए थे कि एक पुल पर नहीं चल सकते थे। कुछ फारसी फौजियों को दरिया में छलांगे लगाते देखा गया, लेकिन लड़ाई अभी तक जारी थी। पहले भी हम बयान कर चुके हैं कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वकास को ये हिदायत भेजी थी कि तुम दरिया के पार न जाना बल्कि फारसियों को दरिया की अपनी तरफ लाने की कोशिश करना। मुसन्ना बिन हारिसा ने भी शहादत से पहले यही वसीयत की थी कि जो कोई भी मेरा जानशीन होगा उसे बता देना कि दरिया के पार जाकर लड़ाई न लड़ना, दुश्मन को अपनी तरफ घसीट लेना ताकि दरिया उसकी पुश्त पर रहे। अब जबकि फारसी पसपा हो रहे थे तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु और मुसन्ना की राय के फायदे सामने आ रहे थे। दरिया उबूर करने के लिए एक तो पुल था और पुल से थोड़ी ही दूर एक आरजी पुश्ता था। फारसियों की पूरी फौज एक ही बार पुल और पुश्ते से नहीं गुजर सकती थी। इस दरिया का एक फायदा पहले ही मुसलमानों को हासिल हो चुका था, वो ये कि फारसियों के तमाम हाथी भागकर दरिया में उतरे और दरिया उन्हें बहा ले गया था। फिर एक फायदा ये भी था कि पसपा होने वाले बेशतर फारसी दरिया में उतरने से डरते थे, इसलिए वो दरिया के किनारे डरे हुए हुजूम की सूरत इकट्ठे होते और इधर उधर भागते दौड़ते थे। पहले हम बयान कर चुके हैं कि अब लड़ाई की सूरत हाल ऐसी हो गई थी जैसे आम से लोग एक दूसरे का खून बहा रहे हों। सालार भी सिपाहियों की तरह लड़ रहे थे और दोनों तरफ किसी का कंट्रोल नहीं रहा था। कैका अपने मुंतखब आदमियों के साथ रुस्तम तक पहुंच गया, लेकिन रुस्तम अपने हिफाजती दस्ते के हिसार में था और इस दस्ते की तादाद ज्यादा थी। इसके मुकाबले में कैका के पास आदमी थोड़े थे। हिफाजती दस्ते का हर आदमी अपनी जान पर खेल कर लड़ रहा था, जिससे मुजाहिदीन को खासी दुश्वारी पेश आ रही थी। यहाँ मौरखों में कुछ इख्तलाफ पाया जाता है। ज्यादातर मौरख लिखते हैं कि जब आंधी में मुसलमानों ने हमला किया था तो सवार मुजाहिदीन भी घोड़ों से उतर आए थे और सब ने प्यादा हमला किया था क्योंकि उन्होंने इसी में सहूलत समझी थी। ऐसे मौरखों की तादाद कम है जिन्होंने लिखा है कि मुजाहिदीन सवार थे, उन्होंने घोड़ों पर सवार होकर हमला किया था। बहरहाल इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता कि मुजाहिदीन प्यादा थे या सवार। काबिल तवज्जो हकीकत यह है कि इतनी कम तादाद मुजाहिदीन ने अपने से 3 गुना ज्यादा और बेहतर हथियारों से मुसल्लह फौज को बेबस कर दिया था। कैका और उसके जांबाज रुस्तम का हिसार तोड़ने के लिए जान की बाजी लगाए हुए थे। उनमें बाज जख्मी हो चुके थे फिर भी लड़ रहे थे। एक तो ये मार्का बड़ा ही शदीद और खूनरेज था, दूसरे ये कि फारसियों के घोड़ों की उड़ाई हुई गर्द में कुछ नजर नहीं आता था। इसका नतीजा ये हुआ कि रुस्तम निकल गया। जांबाज मुजाहिदीन को पता ही न चला। उन्होंने उस वक्त पता चलाया जब रुस्तम के बचे कुछे मुहाफिज इधर उधर भाग निकले। मुजाहिदीन ने रुस्तम को बहुत ढूंढा लेकिन वो कहीं नजर न आया। दरिया के करीब ही बहुत सी खच्चरें खड़ी थी जिन पर सामान लदा हुआ था।
और सामान पर चमड़े के तरपाल पड़े हुए थे। कुछ सामान जमीन पर पड़ा हुआ था। ये एक ढेर की सूरत थी। रुस्तम इस सामान में छुप गया था। मुजाहिदीन वहां तक जा पहुंचे, फिर वो रुस्तम की तलाश में बिखर गए। हिलाल बिन अलकमा नाम का एक मुजाहिद सबसे अलग थलग रुस्तम को ढूंढ रहा था। उसे सामान के ढेर में हरकत सी महसूस हुई। उस सामान के इर्द गिर्द रस्सी बंधी हुई थी। हिलाल बिन अलकमा ने इतने जोर से तलवार मारी कि रस्सी कट गई और सामान गिर पड़ा। हिलाल को इसमें कोई इंसान नजर न आया। मौरखों की तहरीरों के मुताबिक रुस्तम सामान के इसी ढेर के अंदर छुपा हुआ था। ये लोहे और लकड़ी के बॉक्स थे। हिलाल ने जब तलवार से रस्सी काट दी थी तो एक बड़ा वजनी बॉक्स रुस्तम की पीठ पर पड़ा था, जिससे उसकी रीढ़ की हड्डी को बड़ी शदीद जरब लगी। हिलाल को पता न चला, वो वहां से हट गया। रुस्तम छुपा हुआ हिलाल बिन अलकमा को देख रहा था। जब हिलाल कुछ दूर चला गया तो रुस्तम सामान में से पेट के बल रेंगता हुआ निकला। मालूम होता है कि रीढ़ की हड्डी पर जरब लगने से वो उठकर खड़ा नहीं हो सकता था। अगर वो उठा भी तो तेज न चल सका। उसे सिर्फ दरिया पना देख सकता था। दरिया चंद कदम दूर था। रुस्तम ज्यादा देर खड़ा न रह सका। वो पेट के बल रेंगता हुआ दरिया में चला गया। उस वक्त हिलाल बिन अलकमा ने उसे देख लिया। रुस्तम दरिया में जाकर तैरने लगा। वो ताकतवर आदमी था। अगर उसकी रीढ़ की हड्डी को चोट न लगी होती तो वो तेजी से तैरकर दूर निकल जाता, लेकिन उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी। हिलाल बिन अलकमा ने उसे देखा तो उसके पीछे दरिया में कूद गए। उन्होंने रुस्तम की एक टांग टखने से पकड़ ली और उसे घसीटकर दरिया के किनारे पर ले आए। रुस्तम की बदनसीबी के उसके मुहाफिज ये समझकर कि उनका आका जिंदा सलामत निकल गया है, वो सब वहां से चले गए थे, लेकिन रुस्तम एक मुजाहिद के काबू में आ गया था। हिलाल बिन अलकमा ने रुस्तम को किनारे पर लाकर तलवार निकाल ली। रुस्तम ने उठने की कोशिश की, जिसमें वो कामयाब न हो सका। ए अरबी, रुस्तम ने हिलाल से कहा, मुझे जिंदा छोड़ दे, तू जितनी दौलत मांगेगा तुझे दूंगा। बोल क्या चाहता है? ए अजमी सरदार, हिलाल बिन अलकमा ने कहा, मैं जो चाहता हूं वो मैं खुद ले लूंगा। हिलाल ने तलवार के एक ही वार से रुस्तम का सर उसके जिस्म से अलग कर दिया। मुझे जिस दौलत की जरूरत थी वो मैंने ले ली है, हिलाल ने कहा। हिलाल वहां से दौड़ा और सामान के उस ढेर के ऊपर चढ़ गया जिसके नीचे से रुस्तम निकलकर भागा था। हिलाल ने मैदान जंग पर नजर दौड़ाई। उसे वो बग्गी नजर आई जिस पर रुस्तम का शाहाना तख्त था। हिलाल दौड़ा और तख्त पर जा चढ़ा। बग्गी चलाने वाले भाग गए थे। रब्बे काबा की कसम, हिलाल ने बड़ी ही बुलंद आवाज से ऐलान किया, मैंने अजम के रुस्तम को कत्ल कर दिया है। इधर आओ, इधर आओ। हिलाल ने 3 बार नाराए तकबीर बुलंद किया। जिस मुजाहिद ने उसकी आवाज सुनी वो दौड़ा आया। सबने देखा कि रुस्तम की सरकटी लाश दरिया के किनारे पड़ी है। मुजाहिदीन ने भी नाराबाजी के अंदाज से ऐलान करने शुरू कर दिए कि रुस्तम कत्ल हो गया है। अल्लामा बलाजरी ने दूसरे मौरखों से थोड़ा सा इख्तलाफ करते हुए लिखा है कि रुस्तम के कातिल का सही नाम मालूम नहीं। वो लिखता है कि रुस्तम पर 3 मुजाहिदीन उमरू बिन मादी कर्ब, तुलैहा बिन खवैलद और कर्त बिन जमाह ने मिलकर हमला किया था। अल्लामा शिबली नोमानी और मोहम्मद हसनैन हैकल ने मुख्तलिफ मौरखों के हवाले से साबित किया है कि रुस्तम को कत्ल करने वाला हिलाल बिन अलकमा था। इस दौरान रुस्तम के 2 नामवर जर्नैल फिरोजान और हरमजान, जो दाएं और बाएं पहलू के कमांडर थे, भाग गए। रुस्तम की हलाकत का इल्म जब उसकी फौज को हुआ जो अभी तक लड़ रही थी, तो फौज भी दिल हार बैठी और जिंदा निकल जाने के लिए रास्ते ढूंढने लगी। फरार के 3 रास्ते थे। एक पुल था, लेकिन उस पुल पर भागने वाले फारसियों का इतना बोझ था कि वो सब फंस कर रह गए थे और इस तरह पुल वाला रास्ता बंद था। दूसरा रास्ता कच्चा था, जो रुस्तम ने जंग से पहले फालतू सामान और मट्टी फेंकवा कर बनवाया था और उससे अपनी फौज गुजारी थी। तारीखों में लिखा है कि भागती हुई फौज की बेअंदाज नफरी इस पुश्ते से दरिया उबूर करने लगी। कच्चा पुश्ता इतने ज्यादा आदमियों और घोड़ों का बोझ सहार न सका और बैठ गया। कुछ तो दरिया जोश में था और उसके साथ पुश्ते ने जो पानी रोका हुआ था, ये पानी 30,000 फारसियों को अपने साथ ही बहा कर ले गया। घुड़सवार घोड़ों समेत डूब गए। उनमें से कोई भी जिंदा ना निकल सका। जो फारसी पुल पर एक हुजूम की सूरत में फंसे हुए थे, उन्होंने अपने साथियों को बहते और डूबते देखा और अपने ताक़ुब में मुसलमानों को आते देखा तो वो एक दूसरे को धकेलते दबाते आगे को निकल गए। मैदान मुजाहिदीन के हाथ था। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने बालाखाने से अपने सालारों को पैगाम भेजा कि फारसियों का ताक़ुब किया जाए ताकि ये लोग कहीं रुक कर दम न ले सकें और न कहीं इकट्ठे हो सकें। साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने पैगाम में लिखा था कि ऐसा हो सकता है कि फारसी और उनके जर्नैल जख्मी शेर की तरह मरने से पहले मुकाबले पर उतर आए। अगर ऐसा हुआ तो मुजाहिदीन के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है, क्योंकि मुजाहिदीन थक कर चूर हो चुके हैं। ताक़ुब में जाने वालों में कैका, शर्जील और ज़हरा तमीमी पेश थे। उनके कबीलों के मुजाहिदीन उनके साथ थे। साद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक़ास ने जो खदशा महसूस किया था वो सही साबित होने लगा था।
وہ اس طرح کہ فارس کا ایک اور مشہور جرنیل جالینوس بھاگنے والے فارسیوں کو کچھ دور روک کر مقابلے کے لیے یکجا کر رہا تھا۔ وہ انہیں بھڑکا رہا تھا کہ اس طرح شکست کھا کر مدائن پہنچے تو تمہاری اپنی ہی عورتیں تمہیں گھروں میں داخل نہیں ہونے دیں گی۔ اس کے فوجی اس کے بھڑکانے سے متاثر ہو کر مقابلے کے لیے اکٹھے ہو رہے تھے۔ اتنے میں مجاہدین جا پہنچے۔ مجاہدین کی تعداد تو بہت تھوڑی تھی، لیکن فتح نے ان کے جسموں میں نئی روح پھونک دی تھی۔ ان کے مقابلے میں فارسی حوصلہ ہار بیٹھے تھے، اس لیے ان کی اتنی زیادہ تعداد بھی تھوڑی اور بیکار لگتی تھی۔ مجاہدین ان پر ٹوٹ پڑے۔ زہرہ تمیمی نے اپنے ساتھیوں کو ساتھ لیا اور اس جگہ جا ہلہ بولا جہاں جالینوس اپنے آدمیوں میں گھرا ہوا تھا۔ مجاہدین نے ایسا ہلہ بولا کہ جالینوس کے آدمی ادھر ادھر بھاگے۔ اکیلے جالینوس نے مقابلہ کیا، لیکن یہ مقابلہ خودکشی کی کوشش تھی۔ زہرہ تمیمی نے اسے قتل کر دیا۔ اب تو فارسی فوج کا رہا سہا حوصلہ بھی ٹوٹ پھوٹ گیا اور فارسی بھاگنے لگے۔ قادسیہ کی جنگ ختم ہو چکی تھی۔ فارس کی فوج تقریباً آدھی ماری گئی تھی۔ زخمیوں کی تعداد بے انداز تھی اور جو فوج بچ گئی تھی وہ بھاگ رہی تھی۔ خطرہ یہ تھا کہ بھاگنے والی فوج کو اس کے بچے کچھ جرنیل کہیں یکجا نہ کر لیں۔ اسی خدشے کے پیش نظر سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے حکم دیا تھا کہ ان کا تعاقب کیا جائے۔ پہلے ہم بیان کر چکے ہیں کہ جالینوس مارا گیا۔ اس کے بعد بھاگنے والے فارسیوں کی یہ حالت ہو گئی جیسے انہیں پتہ نہیں چل رہا تھا کہ اپنی جانیں بچانے کے لیے لڑیں یا ہتھیار ڈال دیں یا بھاگ جائیں۔ ان کے جسم مجاہدین کے مقابلے میں زیادہ شل تو نہیں ہوئے تھے، لیکن ان کا جذبہ استقلال ختم ہو چکا تھا اور ان پر ایسی نفسیاتی کیفیت طاری ہو گئی تھی جس نے ان کے جسموں سے جیسے جان ہی نکال دی ہو۔ مجاہدین نے ان کا قتل عام شروع کر دیا۔ جو فارسی سامنے آتا اسے قتل کر دیتے۔ بعض مورخوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہاں تک ہوا کہ مجاہدین ایک فارسی کو ہی کہتے کہ اپنے ساتھی کو قتل کر دو اور وہ فارسی فوراً اس حکم کی تعمیل کرتا۔ ایسے مناظر بھی دیکھنے میں آئے کہ ایک ایک مجاہد 20 فارسیوں کو مویشیوں کی طرح ہانک کر لا رہا ہے اور فارسی سپاہی سر جھکائے آگے آگے چلے جا رہے ہیں۔ تاریخ میں ایک عربی خاتون ام کثیر کا بیان لفظ بلفظ محفوظ ہے۔ ام کثیر ایک مجاہد حمام بن حارث کی بیوی تھی۔ انہوں نے کہا، اپنے خامدوں کے ساتھ ہم بھی قادسیہ کی جنگ میں شریک تھیں۔ ہم امیر لشکر سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کی بیوی سلمہ نے ہمارے پاس آ کر کہا تھا کہ لڑائی ایسی صورت اختیار کر رہی ہے کہ عورتوں کو بھی تیار رہنا چاہیے۔ یہ سن کر ہم سب تیار ہو گئیں، لیکن مجاہدین نے فارسیوں پر فتح حاصل کر لی۔ جب فارسی بھاگے تو ہم تمام عورتیں ہاتھوں میں ڈنڈے اٹھائے میدان جنگ میں پہنچ گئیں۔ ہم نے اپنا جو زخمی دیکھا اسے پانی پلایا اور اٹھا کر پیچھے پہنچایا، لیکن ہمیں جو فارسی زخمی اٹھنے کی کوشش کرتے نظر آئے انہیں ہم ڈنڈے مار مار کر ہلاک کر دیتی۔ ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے فارس کے زخمیوں کو مار مار کر ہلاک کرنے کا ہی کام شروع کر دیا۔ اس آخری روز کی جنگ میں 6000 مسلمان شہید ہوئے۔ اس سے پہلے قادسیہ کی جنگ میں 2500 مسلمان شہید ہو چکے تھے۔ شہیدوں کی تعداد خاصی زیادہ لگتی ہے، لیکن فارس کے جانی نقصان کو دیکھا جائے تو شہیدوں کی تعداد کچھ بھی نہیں لگتی۔ میدان جنگ میں جو فارسی مارے گئے ان کی تعداد کا تو کوئی حساب ہی نہیں تھا۔ یہ دیکھیں کہ پشتے سے دریا پار کرتے ہوئے 30,000 فارسی پشتہ بیٹھ جانے سے دریا میں غرق ہو گئے تھے۔ فارسیوں کے تعاقب میں جانے والے مجاہدین جن کی قیادت قیقاع، شرجیل اور زہرہ تمیمی کر رہے تھے، وہ اس وقت واپس آئے جب دیکھا کہ فارسی ایک ایک کر کے ادھر ادھر غائب ہوتے جا رہے ہیں اور وہ ایک ٹولی یا گروہ کی صورت میں کہیں بھی نظر نہیں آئے۔ قیقاع، شرجیل اور زہرہ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے پاس گئے۔ یہ فتح کوئی معمولی فتح نہیں تھی۔ سعد رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تیر رہے تھے۔ خوشی کا بھی یہ عالم کہ ان کی تکلیف میں کمی آ گئی اور وہ اٹھ کر بیٹھ گئے۔ اس داستان کو آگے چلانے سے پہلے بہتر معلوم ہوتا ہے کہ کچھ باتیں اور کچھ واقعات جو اس وقت اور کچھ بعد پیش آئے وہ یہیں بیان کر دیے جائیں۔ اس سے پہلے کسی قسط میں درفش قادیانی کا ذکر آیا ہے، اسے ہم پرچم ہی کہیں گے، تاریخوں میں بھی اسے پرچم ہی لکھا گیا ہے، لیکن یہ اس قسم کا جھنڈا نہیں تھا جو ایک آدمی اٹھائے میدان جنگ میں بلند رکھتا ہے۔ درفش قادیانی دراصل ایک بہت بڑا اور لمبا چوڑا شامیانہ تھا۔ جب فارس کی فوج جنگ کے لیے روانہ ہوتی تھی تو اس کا کمانڈر فوج کے آگے آگے چلتا تھا۔ درفش قادیانی کو کئی ایک گھڑ سوار ہر طرف سے پکڑے رکھتے تھے اور فوج کا اعلیٰ کمانڈر اس کے نیچے نیچے چلتا تھا۔ یہ اس کمانڈر کے لیے شہنشاہ فارس کی طرف سے بہت بڑا اعزاز ہوتا تھا، بلکہ پوری فوج جو درفش قادیانی کے پیچھے چلتی تھی وہ بھی اسے شہنشاہ کا عطا کیا ہوا اعزاز سمجھتی تھی۔ درفش قادیانی کو فوجی فارس کی آن اور آبرو سمجھتے تھے۔ یہ اعزاز رستم کو بھی دیا گیا تھا۔ مجاہدین نے رستم کو اس اعزاز سے محروم کر دیا۔ یہ پرچم زرار بن خطاب کے ہاتھ لگا۔ انہوں نے کچھ مجاہدین کو ساتھ لے کر اسے لپیٹ کر اس جگہ پہنچا دیا جہاں مجاہدین مال غنیمت جمع کر رہے تھے۔ درفش قادیانی بڑے ہی زیادہ قیمتی کپڑے کا بنا ہوا تھا۔
ایک تو اس کپڑے کی قیمت تھی، اس کے علاوہ اس میں جو سونے کے تار سیے گئے تھے اور اس میں جو قیمتی موتی اور ہیرے لگائے گئے تھے، ان سب کی قیمت لاکھوں درہم تھی۔ کیا میں اس مجاہد کو نہ دیکھ لوں جس نے رستم کو قتل کیا ہے؟ سعد رضی اللہ عنہ نے کہا۔ اسے ہم اپنے ساتھ لائے ہیں، قیقاع نے کہا اور بالا خانے کی کھڑکی سے ہلال بن علقمہ کو آواز دی۔ ہلال دوڑتا ہوا بالا خانے میں پہنچا۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر چومے، پھر آنکھوں سے لگائے۔ کیا تم نے رستم کے جسم سے ساری اشیاء اتاری ہیں؟ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے اس سے پوچھا۔ ہاں امیر لشکر، ہلال بن علقمہ نے جواب دیا۔ اگر آپ حکم دیں تو میں وہ اشیاء آپ کی خدمت میں حاضر کر دوں۔ نہیں علقمہ کے بیٹے، سعد رضی اللہ عنہ نے کہا، وہ سب اشیاء خواہ وہ کتنی ہی قیمتی کیوں نہ ہوں تمہاری ہیں۔ ہائے افسوس، ہلال بن علقمہ نے کہا، رستم کی ٹوپی میرے ہاتھ نہ آئی، دریا میں گر پڑی تھی، وہ مل جاتی تو میں بہت زیادہ نفع میں رہتا۔ محمد حسنین ہیکل نے چند حوالے دے کر لکھا ہے کہ رستم کے لباس، تلوار، خنجر، زرہ اور دیگر اشیاء کی قیمت کم و بیش 70,000 درہم بنتی تھی۔ اس کی ٹوپی یا خود میں ہیرے جواہرات جڑے ہوئے تھے اور اس کی شکل شاہانہ تاج جیسی تھی۔ یہ ٹوپی دریا میں چلی گئی تھی۔ رستم کا جو تخت بگی پر نصب تھا وہ تو بہت ہی قیمتی تھا۔ اس کے بعد زہرہ تمیمی، جس کا پورا نام زہرہ بن جویہ تھا، سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص کے پاس آیا اور انہیں بتایا کہ اس نے کس طرح جالینوس کو قتل کیا ہے اور اس فوج کو کس طرح بکھیرا ہے جسے وہ مقابلے کے لیے یکجا کر رہا تھا۔ امیر لشکر، زہرہ نے سعد رضی اللہ عنہ سے پوچھا، کیا میں اس مال و دولت کا حقدار نہیں ہوں جو میں نے جالینوس سے حاصل کی ہے؟ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے اس سے ان اشیاء کی تفصیل پوچھی جو اس نے جالینوس سے حاصل کی تھی۔ ان اشیاء میں جالینوس کی ذاتی چیزوں کے علاوہ سونے کے کچھ ٹکڑے اور قیمتی ہیرے اور جواہرات بھی تھے جو وہ اپنے ساتھ واپس لے جا رہا تھا۔ ابن حویہ، سعد رضی اللہ عنہ نے کہا، کون کہہ سکتا ہے کہ تیرا یہ کارنامہ اتنے بڑے انعام کے قابل نہیں؟ لیکن یہ مال و دولت اتنا زیادہ ہے کہ میں امیر المؤمنین کی اجازت کے بغیر صرف ایک آدمی کو نہیں دے سکتا۔ زہرہ نے اس فیصلے کو بلا چون چرا قبول کر لیا۔ سعد رضی اللہ عنہ نے اسی وقت ایک پیغام امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے نام لکھوایا، جس میں انہوں نے فتح کی خوشخبری لکھی اور اس کے ساتھ یہ لکھ دیا کہ زہرہ نے ایک بڑے ہی قابل فارسی جرنیل کو قتل کیا اور اس کی جمعیت کو بکھیرا ہے۔ انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے نام پیغام میں اس مال غنیمت کی تفصیل لکھوائی جو زہرہ نے جالینوس سے حاصل کیا تھا اور اجازت طلب کی کہ یہ تمام مال زہرہ کو ہی دیا جائے یا اس میں سے کتنا حصہ دیا جائے۔ یہ پیغام گھوڑے کی بجائے اونٹ پر روانہ کیا جائے۔ سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص نے کہا، اونٹ یقیناً گھوڑے سے تیز جائے گا اور ایک ہی بار گھوڑے سے زیادہ سفر پانی پیے بغیر کر لے گا۔ حکم کے مطابق یہ پیغام شتر سوار قاصد کے ہاتھ اسی وقت بھیج دیا گیا۔ قاصد کا نام سعد بن عمیلہ تھا۔ یہ قاصد تو کچھ دنوں بعد مدینہ پہنچا ہوگا اور ان دنوں کے دوران قادسیہ میں اور قادسیہ سے مدائن کے راستے میں بہت کچھ ہوا ہوگا۔ وہاں کی بات کرنے سے پہلے ہم بہتر سمجھتے ہیں کہ قاصد کی بات اور امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو جواب دیا تھا اس کا ذکر پہلے کر دیا جائے۔ جیسا کہ ہم نے بیان کیا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ذہن پر فارس سوار ہو گیا تھا۔ اس کی دو وجوہات بیان کی جا چکی ہیں۔ انہیں قادسیہ سے ہر روز سپہ سالار کی طرف سے پیغام جاتا تھا۔ 2-4 روز پہلے انہیں اطلاع پہنچی تھی کہ قادسیہ کی جنگ شروع ہو گئی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس قدر بےتاب ہونے لگے کہ جب فرصت ملتی گھوڑے پر سوار ہو کر مدینہ سے اس راستے کی طرف نکل جاتے جو عراق کی طرف جاتا تھا۔ خبر ہر روز تو نہیں پہنچ سکتی تھی، 750 میل کی مسافت تھی۔ ایک روز حضرت عمر رضی اللہ عنہ حسب معمول قادسیہ کے راستے پر مدینہ سے کچھ دور نکل گئے۔ وہ قاصد کی راہ دیکھ رہے تھے۔ انہیں ایک شتر سوار نظر آیا جو اونٹ کو دوڑاتا آ رہا تھا۔ کہاں سے آ رہے ہو بھائی؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے شتر سوار کے قریب آنے پر اس سے کہا، اور کہاں جا رہے ہو؟ میں قادسیہ سے آ رہا ہوں بھائی، شتر سوار نے اونٹ کو بلا روک کے جواب دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کے ساتھ گھوڑا دوڑا دیا۔ تم قادسیہ کے قاصد تو نہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا۔ ہاں بھائی، شتر سوار نے جواب دیا، میں قادسیہ سے امیر لشکر کا پیغام امیر المؤمنین کے نام لایا ہوں۔ یہ قاصد تاریخ کے مطابق نوجوان تھا اور مدینہ سے کچھ دور کے گاؤں کا تھا۔ اس نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو کبھی نہیں دیکھا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی اسے نہ بتایا کہ میں ہی امیر المؤمنین ہوں اور اس کے ساتھ گھوڑا دوڑاتے گئے۔ خدا کی قسم، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، میں قادسیہ کی ہی خبر سننے کو بےتاب ہوں، وہیں مدینے کا رہنے والا ہوں۔ کوئی خوشخبری ہے تو مجھے نہیں سنانا چاہو گے؟ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔
ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔